बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 28 आपसे शेयर करेंगे, जो कि आयत नंबर 57 से 59 तक होगा। ये आयत मुबारक बनी इसराइल की मुहाजरत के वक्त उनकी रिहाइश और ख़ुराक के बंदोबस्त जैसे अल्लाह ताला के एहसानात के हवाले से हैं। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 56 तक का तर्जुमा और तफसीर छोटे छोटे लेक्चर्स में आपके सामने पेश कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं और कुरान मजीद समझना भी चाहते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि तारुफ़ कुरान के 15 लेक्चर्स और इसके साथ सूरह अल-फातिहा और सूरह अल-बकरा के इस वक्त तक के तमाम लेक्चर्स आप समाअत फरमा लें ताकि तरतीब कुरान समझने में आसानी रहे। अब आइए आयत नंबर 57 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ल्लल्ना अलैकुमुल गमाम व अंज़लना अलैकुमुल मन्न वस्सलवा कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। तर्जमा, हमने तुम पर बादलों का साया किया, मन और सलवा की ग़िज़ा तुम्हारे लिए बाहम फराहम की और तुमसे कहा कि जो पाक चीज़ें हमने तुम्हें बख्शी हैं इन्हें खाओ, मगर तुम्हारे असलाफ़ ने जो कुछ किया वो हम पर जुल्म न था बल्कि उन्होंने आप अपने ही ऊपर जुल्म किया। याद रहे, फ़िरौनियों से निजात पाने के बाद बनी इसराइल जज़ीरा नुमा सीना में जमा हुए। इस वादी में धूप से बचने के लिए कोई जाए पनाह मुयस्सर न थी। बेसर सामानी का सामान था, मकानात का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं था। इसके अलावा एमरजेंसी साया के लिए उनके पास कोई खैमे वगैरह भी मौजूद नहीं थे। अल्लाह ताला ने धूप से बचने के लिए इनके लिए बादलों का साया किया। बनी इसराइल उस वक्त लाखों की तादाद में थे। इन हालात में अल्लाह ताला ने इन पर लंबी मुद्दत के लिए बादलों का साया किए रखा। आयत के अल्फाज वज़ल्लल्ना अलैकुमुल गमाम का मतलब है हमने तुम पर बादलों का साया किया। जान लीजिए, अल्लाह ताला ने यह बंदोबस्त इसलिए फरमाया कि ये कौम धूप से बच जाए। अगर अल्लाह ताला ये बंदोबस्त ना फरमाता तो ये कौम धूप से हलाक हो जाती। लिहाजा रिहाइश का आर्जी बंदोबस्त बादलों के साए की शक्ल में अल्लाह ताला ने किया, जबकि बनी इसराइल के लिए दूसरा मसला ग़िज़ाई किल्लत का दरपेश था। लिहाजा ग़िज़ाई किल्लत को पूरा करने के लिए अल्लाह ताला ने मन और सलवा का बंदोबस्त फरमाया। आयत के अल्फाज वअंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, मन और सलवा की ग़िज़ा तुम्हारे लिए फ़राहम की। मन और सलवा वो कुदरती ग़िज़ाएँ थीं जो बनी इसराइल को मुहाजरत के वक्त या मुहाजरत के ज़माने में 40 साल तक मुसलसल मिलती रहीं। मन धनिया के बीज जैसी एक चीज़ थी जो औस यानी शबनम या ड्यू की तरह ज़मीन पर गिरती थी और ज़मीन पर जम जाती थी, और सलवा बटेर की किस्म के परिंदे थे जो खाने के लिए तैयार मिलते थे। अल्लाह के फजल से सलवा यानी बटेर जैसी खुराक की इतनी कसरत थी कि एक पूरी की पूरी कौम जो लाखों की तादाद में थी महज इन्हीं ग़िज़ाओं पर ज़िंदगी बसर कर रही थी। इस तरह इस कौम को फाका कशी की मुसीबत न उठानी पड़ी। इस बात का अंदाज़ा हम इस तरह कर सकते हैं, अगर किसी मुल्क में चंद लाख मुहाजिरीन एकदम से पनाह लेने पर मजबूर कर दिए जाएं तो इनकी रिहाइश, खुराक या खाने पीने के बंदोबस्त में कितनी मुश्किलात पेश आ सकती हैं। बनी इसराइल की मुहाजरत में अल्लाह ताला ने इनके लिए रिहाइश और खुराक का इस कदर ख़ास बंदोबस्त किया जो आज तक किसी दूसरी कौम को मुयस्सर नहीं। अब आइए आयत नंबर 58 की तरफ चलते हैं। वइज़ क़ुल्ना उदख़ुलू हाज़िहिल क़रयत फ़कुलू मिन्हा हैसु शिअ्तुम रग़दन वदख़ुलुल बाब सुज्जदन वक़ूलू हित्ततुन नग़फ़िर लकुम ख़तायाकुम वसनज़ीदुल मुहसिनीन। तर्जमा, फिर याद करो जब हमने कहा था ये बस्ती जो तुम्हारे सामने है इसमें दाखिल हो जाओ, इसकी पैदावार जिस तरह चाहो मज़े से खाओ, मगर बस्ती के दरवाज़े में सजदा रेज़ होते हुए दाखिल होना और कहते जाना हित्ततुन हित्ततुन,
ہم تمہاری خطاؤں سے درگزر کریں گے اور نیکوکاروں کو مزید فضل و کرم سے نوازیں گے۔ یاد رہے اس وقت بنی اسرائیل فرعونیوں کے غرق ہونے کے بعد ایک فاتح قوم کی حیثیت اختیار کیے ہوئے تھے۔ اس بات کو ذہن نشین کر لیں گے تو آج سمجھنے میں آسانی رہے گی۔ اس آیت میں جس بستی کا ذکر آیت کے الفاظ ھذہ القریۃ، یہ بستی کے الفاظ سے ہے، یا ابھی تک یہ تحقیق نہیں ہو سکی اس بستی سے مراد کون سی بستی ہے۔ جس سلسلہ واقعات میں اس واقعہ کا ذکر ہو رہا ہے وہ اس زمانے سے تعلق رکھتا ہے جب کہ بنی اسرائیل ابھی جزیرہ نما سینا میں ہی تھے، لہذا غالب گمان یہی ہے کہ یہ اسی جزیرہ نما کا کوئی شہر ہوگا، مگر یہ بھی ممکن ہے اس سے مراد شتیم ہو جو یریحو کے بالمقابل دریائے اردن کے مشرقی کنارے پر آباد تھا۔ اس حوالے سے بائبل کا بیان ہے کہ اس شہر کو بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے اخیر زمانے میں فتح کیا اور وہاں بڑی بدکاریاں کی، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان پر وبا بھیجی اور 24,000 آدمی ہلاک کر دیے گئے۔ اسی آیت کے الفاظ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ، اس کا مطلب یہ ہے کہ بستی کے دروازے سے سجدہ ریز ہوتے ہوئے جانا اور کہتے جانا حِطَّةٌ حِطَّةٌ، یہ دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس قوم کو حکم تھا، اور اس حکم میں یہ بات پوشیدہ تھی کہ جابر ظالم فاتحین کی طرح اکڑتے ہوئے داخل نہ ہونا، بلکہ خدا ترسوں کی طرح عاجزی اور انکساری سے داخل ہونا۔ اس حکم کی کیفیت کا اندازہ آپ اس وقت کے تصور سے کر سکتے ہیں جب نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر مکہ میں داخل ہوئے تھے تو اللہ کے حضور عاجزی اور انکساری کی ایسی مثالیں پیش کر رہے تھے جس کی نظیر آج تک نہیں ملتی۔ لفظ حطۃ کے دو مطلب ہو سکتے ہیں، ایک یہ کہ اللہ سے اپنی خطاؤں کی معافی مانگتے ہوئے جانا، جبکہ اس کا دوسرا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ لوٹ مار اور قتل عام کی بجائے بستی کے باشندوں میں درگزر اور عام معافی کا اعلان کرتے جانا، لیکن ان ظالموں نے ایسا نہ کیا بلکہ اس حکم کے برعکس اللہ کی نافرمانی کی، جس کا اظہار نیکسٹ آیت میں کیا جا رہا ہے جو کہ آیت نمبر 59 ہے۔ اب ہم آیت نمبر 59 کی طرف چلتے ہیں۔ فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ۔ ترجمہ، لیکن جو بات کہی گئی تھی ظالموں نے اسے بدل کر کچھ اور کر دیا، آخرکار ہم نے ظلم کرنے والوں پر آسمان سے عذاب نازل کیا، یہ سزا تھی ان نافرمانیوں کی جو وہ کر رہے تھے۔ آیت کے الفاظ فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی کا مطلب ہے جو بات کہی گئی تھی ظالموں نے اسے بدل کر کچھ اور کر دیا، یعنی ان کو حکم دیا گیا تھا حطۃ حطۃ کہتے ہوئے جانا، لیکن انہوں نے عاجزی اور انکساری والے الفاظ لینے کی بجائے ان کو بدل دیا اور ہٹ دھرمی والے الفاظ سے ان کو تبدیل کر دیا۔ آیت کے الفاظ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ کا مطلب ہے آخرکار ہم نے ظلم کرنے والوں پر آسمان سے عذاب نازل کیا۔ آیت کے الفاظ بما كانوا يفسقون کا بامحاورہ ترجمہ ہوگا یہ سزا تھی ان نافرمانیوں کی جو وہ کر رہے تھے۔ الحمدللہ، لیکچر نمبر 28 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 57 سے 59 تک کا ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 60 سے ترجمہ اور تفسیر بیان کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔